चली एक खास रहमत की घटा हुस्ने सहर आई। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। टीवी चैनल के सामने बैठे नाजरीन, सोशल मीडिया पर पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी रेड न्यूज़ की इस खुसूसी ट्रांसमिशन हुस्ने सहर को देखा जा रहा है या सुना जा रहा है, तमाम देखने वालों सुनने वालों को आपके मेज़बान डॉक्टर सैयद आमिर ज़ाकिर हाशमी और ग़ज़ाला नूरीन की तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और हमारे साथ बड़े मारूफ उलमाए कराम भी तशरीफ़ फरमा हैं। जनाब शुएब नजम अल कादरी साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं। आपका भी शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने अपने कीमती वक्त से टाइम निकाला। नाज़रीन, आज का जो हमारा मौजू है वो है सब्र। सब्र क्या है? सब्र करने वालों के लिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में क्या क्या इनामात रखे हैं। जी नाजरीन, रोज़ा सब्र का दूसरा नाम है। जो रोज़ादार होता है वो अल्लाह का बेहद महबूब होता है। जी बिल्कुल नाज़रीन, रोज़ेदार के लिए अल्लाह ताला ने बेशुमार इनामात रखे हैं। आज इसी मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ क़िबला अल्लामा साहब तशरीफ़ फरमा हैं। उनसे सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे। क़िबला अल्लामा साहब, ये बताइएगा कि सब्र करने वालों के लिए सब्र जो लफ्ज़ है इसके लगवी मायने क्या है? ये किस ज़बान का लफ्ज़ है? थोड़ी सी इसकी तशरीह कीजिएगा, फिर मैं और आपसे सवालात करूँगा। सब्र किस ज़बान का लफ्ज़ है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरा। मैं तमाम रेड न्यूज़ की पूरी टीम और मेरे मोहतरमुल मुक़ाम क़िबला सैयद आमिर ज़ाकिर हाशमी साहिब, आपने मुझसे सवाल पूछा सब्र किस ज़ुबान का लफ्ज़ है। शाह जी हुज़ूर, सब्र लफ्ज़ सब्र साबरा से निकला है अरबी ग्रामर में, और साबरा से निकला है, और ये अरबी और फ़ारसी का लफ्ज़ है। इसमें इख्तिलाफ़ है। जो फ़ुक़हा हैं वो फरमाते हैं फ़ुक़हा कि ये अरबी का लफ्ज़ है, कुरान में बार बार इसका ज़िक्र आया है, और ये सब्र भी कोई सबक देता है, और साबिर अल्लाह का नाम है। जी वेलकम बैक। जी लामा साहब, आप ये बताएं कि कायनात में सबसे ज़्यादा सब्र किसने किया था? अल्लाह अकबर। आपने सवाल तो बहना बहुत ही टफ पूछा है। कायनात में सब्र हर कोई सब्र कर नहीं सकता। कहना आसान होता है लेकिन अमल करना बहुत मुश्किल है। ये नबी पाक अलैहिस्सलाम के वो ग़ुलाम है जिन्होंने सब्र किया नहीं, सब्र करके दिखाया है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने सारी कायनात में सबसे ज़्यादा सब्र किया है। उसके अलावा सारे फ़ारिस्त हर कलमा पढ़ने वाला जानता है कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम तो नबी थे। आप इतनी बीमारी में 17 बरस लिखा है, बाज़ ने 18 बरस भी कहा है। आप इतनी तवील बीमारी के अंदर रहे। एक दिन ज़ुबान पे एक ज़ख्म देने के लिए कीड़ा आता है, ज़ुबान पे उसने जब आपको डंग लगाता है, चुंडी काटता है, तो क्या करते हैं आप? कहते हैं अल्लाह अकबर। अल्लाह, एक ज़ुबान तो बची थी, वो भी तेरी याद के लिए रखी थी, सारा जिस्म मैंने तेरी रज़ा के लिए दे दिया। तो उसके बाद फिर अगर किसी का नाम है हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बाद, वो है आका हुसैन। आका हुसैन ने ऐसा सब्र किया है, सब्र करके दिखाया है। लोगों, क़यामत तक कोई ऐसा सब्र नहीं करेगा। जब भी तुम करबला की याद आएगी, हुसैन का सब्र याद आता रहेगा। जी बहुत शुक्रिया अल्लामा साहब। नाज़रीन, जो इस वक्त पूरे पाकिस्तान की, पूरी दुनिया की सूरत हाल है कोरोना वायरस की वजह से, ये जो मुज़ी वबा फैली हुई है, इस वबा ने पूरी दुनिया को अपने घेरे में लिया हुआ है। यकीनन अब वो रौनकें इस साल तो नहीं हैं जो गुज़िश्ता बरस हुआ करती थी, लेकिन अल्लाह ताला से हम ये दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला जल्द अज़ जल्द हमें इस मुज़ी वबा से छुटकारा नसीब फरमाएँ। और बड़ा एक अहम सवाल मैं अल्लामा साहब से करना चाहूँगा। क़िबला अल्लामा साहब, ये बताइएगा कि कोरोना वायरस जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब है या आजमाइश है? इस पर रोशनी डालिएगा। जी, आपने पहला भी सवाल पूछा था, बड़ा प्यारा सवाल था। पहले आपने ये जो आंसर पूछा है मुझसे कि ये कोरोना वायरस की क्या, कुछ उलमा और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये अज़ाब है। पहली बात तो ये कुरान पाक का मुताला करें। कुरान पाक के अंदर लिखा है हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, यानी जब भी उन नबियों की कौमों पर अज़ाब आता था, पूरी की पूरी बस्ती गर्क हो जाती थी, फना हो जाती थी। लेकिन इसे अज़ाब नहीं कहेंगे, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब अलैहिस्सलाम ने
اپنی امت کے لیے دعائیں کی ہیں، ان دعاؤں کا صدقہ ہے۔ ہمارے گناہ بھی وہی ہیں جو حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کیا کرتی تھی۔ اگر بنی اسرائیل کی قوم ناپ تول میں فرق کرتی تھی یا چوری کرتے تھے انہیں گناہ ملتا تھا، لیکن ہمارے بھی اعمال اسی طرح کے ہیں، فقط شاہ جی فرق یہ ہے کہ اللہ ہمارے گناہوں کو دیکھے یا محمد مصطفیٰ کی دعاؤں کو دیکھے۔ یہ کریم آقا علیہ السلام آپ فرما رہے تھے کہ کرونا کے بارے میں، کرونا آزمائش ہے۔ آپ یورپ کنٹری کے اندر دیکھیں کہ وہ کرونا کی وجہ سے لوگ مر رہے ہیں، لیکن خدا کی قسم سرکار کا صدقہ ہے کہ پاکستان پہ اللہ کا بڑا خاص فضل و کرم ہے۔ جیسے کہتے ہیں نا 0 پوائنٹ جراثیم ہے، 0 پوائنٹ، اگر آپ اسے کمرے کے اندر بند کر دیں، جس طرح ڈاکٹر حضرات یا طب بتاتی ہے ہدایات کے مطابق کہ آپ اس طرح کریں کہ اس کو ایک کمرے میں بند کر دیں کچھ دن کے لیے، پھر وہ بندہ ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ صبر کے حوالے سے مجھے پوچھ رہے تھے، قرآن پاک کی روشنی میں وہ اس کا کوئی دلائل ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ۔ اب ادھر یہ آیت کے اندر بھی 2 بہت پیارے پوائنٹ ہیں شاہ جی۔ آل رسول کا صدقہ یہ قرآن کچھ بتا رہا ہے۔ ہر بندہ چاہتا ہے کہ میں نماز پڑھوں، اللہ مجھے پسند کرے، راضی ہو جائے۔ حاجی حج کرتا ہے، لیکن قربان جاؤں کتنا صبر کا عمل ہے کہ اللہ خود کہہ رہا ہے بندہ تمہیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے، میں عرشوں فرشوں کا مالک ہو کر میں خود کہتا ہوں مجھے تم سے پیار ہے، تجھے مجھ سے پیار ہے۔ اب دوسری بات یہ عرض کرنے لگا تھا کہ ہر بندے کو شاباش ملتی ہے، کسی کو شاباش ماں دیتی ہے، کسی کو شاباش کسی کا باپ دیتا ہے، کسی کو شاباش کسی کا استاد دیتا ہے، لیکن یار صبر کرنے والا کون ہے جسے شاباش کوئی بندہ نہیں دے رہا، عرش والا خود دے رہا ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر صبر کا پہلو دیکھنا ہو، کلمہ پڑھنے والا جانتا ہے کہ کربلا کی گلی سے گزر کے جاؤ، کربلا ہو گئی، قافلہ واپس آ گیا۔ ایک دن امام سجاد، امام زین العابدین بیمار کربلا، آپ کی چوکھٹ پہ دستک ہوتی ہے، کہا پانی چاہیے، اللہ کے لیے پانی چاہیے، اللہ کے لیے پانی پلا دے۔ آپ نے پانی کا جلو لیا، پانی لے کے آپ وہ پیالے کے اندر گلاس کے اندر لیا، لے کے باہر آ گئے۔ جب وہ ساحل نے پانی پی لیا، پانی پینے کے بعد وہ پیچھے پلٹا کہنے لگا اے امام زین العابدین لگتا ہے آپ نے مجھے پہچانا نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا بابا کس طرح ہو سکتا ہے، کلمہ پڑھے کائنات میرے نانا کا تو ہم بھول جائیں غلاموں کو، لیکن سن میری بات، میں نے تمہیں پہچان لیا ہے، تو وہی شمر ہے جس نے میرے حسین کا سر نیزے پہ چڑھایا تھا، لیکن وہ دکھ دینا تمہارا کام تھا، سینے لگانا محمد مصطفیٰ کی آل کا کام ہے۔ یہ صبر دیتا ہے سبق ہمیں، صبر بھی کچھ بتانے آیا ہے۔ اگر کوئی آزمائش، تنگ دستی، مصیبت آ جائے، ہائے اللہ نہ کرو، سجدے میں گڑگڑایا کرو، کیونکہ قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین۔ صبر اے ایمان والو، صبر سے مدد کی لیا کرو اور نماز سے مدد لیا کرو۔ اللہ ملتا کیا ہے؟ فرمایا جب کوئی بندہ صبر کرتا ہے، صبر کا پہلو یہ ہے کائنات جب تک رہے گی صبر کرنے والے حسین کا نام زندہ رہے گا۔ آج بھی آپ دیکھ کے جس نے صبر کیا ہے اللہ صابروں کے ساتھ ہے۔ آج کا یہ پہلے رمضان مبارک کی سحری ٹرانسلیشن میں یہ میں پیغام دینا چاہتا ہوں، خدا را کوئی آزمائش آئے ہائے اللہ نہ کیا کرو، آزمائش میں آ کے اللہ کا شکر ادا کیا کرو۔ لا ازیدنکم، اللہ زیادہ عطا فرماتا ہے، جو اللہ کا شکر ادا کرے اللہ زیادہ دیتا ہے۔ صبر کرنا مومنوں کا کام ہے، عام بندہ صبر کر نہیں سکتا۔ خدا را آج یہ کرونا وائرس بھی انشاءاللہ آپ صبر کریں گے تو یہ دور ہو جائے گا۔ دعائیں تقدیریں بدل دیتی ہیں، تو دعائیں تقدیریں بدل دیتی ہیں۔ اگر کسی بھی قوم نے دعائیں کی ہیں، قحط سالی آئے، موسیٰ نے اپنی قوم کو جمع کیا، دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ قحط سالی دور فرما دیتا ہے۔ آج توبہ استغفار کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔